Dear students, I am here today with you with the first chapter of the book Snapshot written by William Sorian. ये विलियम सोरियन से ली गई है ये कहानी. This story is about two poor Armenian boys who belong to a tribe whose hallmarks are trust and honesty. ये दो अर्मीनियन लड़कों की कहानी है जिस जिनका तल्लक एक ऐसे कबीले से है जो कि देयर हॉलमार्क्स आर ट्रस्ट, जिनका खसूसियत आर ट्रस्ट वो यकीन है एंड होनेस्टी. मतलब चैप्टर यहाँ से शुरू होता है. वन डे बैक देयर इन द गुड ओल्ड डेज, पुराने अच्छे दिनों में एक दिन, when I was 9 and the world was full of every imaginable kind of magnificence. और ये वन डे बैक, एक दफ़ा एक दिन पहले, देर इन द गुड ओल्डन डेज, पुराने अच्छे दिनों में, when I was 9, जब मैं 9 साल का था, and the walls were full of every imaginable, और तमाम अमेजों से ज़िंदगी जो थी वो भरपूर थी. काइंड ऑफ मैग्निफिसेंस का मतलब है शान और शौकत. एंड द लाइफ वाज स्टिल ए डिलाइटफुल, और ज़िंदगी भी तब तक बड़ी खुशगवार थी. इन मास्टर्स, और राजदार थी. ड्रीम, मास्टर्स ड्रीम, और बड़े राजदार एक ख्वाब थी. माई कज़न मुराद, मेरा कज़न मुराद, who was considered crazy, मेरा मेरा कज़न मुराद, जिसको के क्रेजी समझा जाता था बाई एवरीबॉडी, who knew him except me, और मेरे सिवाय उसको कोई भी नहीं जानता था. came to my house, मेरे घर आया at 4 बजे. in the morning, सुबह को, and woke me up, और मुझे ऊपर जगह उठाया. tapping on the window of my room, tapping का मतलब होता है खटखटाना. tapping on the window of my room, मेरे कमरे की खिड़की को ठकठकाते हुए. आराम, he said, उसने कहा. I jumped out of bed, मैं बिस्तरे से ऊपर उठा. and looked out of the window, और खिड़की से बाहर देखा. I couldn't believe what I saw, मैं ये यकीन नहीं कर सकता कि मैंने क्या देखा. It wasn't morning yet, अभी सुबह नहीं हुई थी. But it was summer, लेकिन गर्मियों का मौसम था. And with the daybreak, not many minutes, और दिन को फूटे हुए अभी ज़्यादा मिनट नहीं हुए थे. Around the corner of the world, इस दुनिया के इस किनारे पर, it was light.
It was light enough for me to know I wasn't dreaming. मेरे लिए काफ़ी रोशनी थी कि टू नो कि मैं ये जान लूँ कि आई वॉज नॉट ड्रीमिंग, कि मैं ख्वाब नहीं देख रहा था. माई कज़न मुराद वॉज सिटिंग ऑन ए ब्यूटीफुल वाइट हॉर्स. मेरा कज़न मुराद एक खूबसूरत सफ़ेद घोड़े पर बैठा हुआ था. आई स्टक माई हेड आउट ऑफ द विंडो. मैंने अपना सर जो था वो खिड़की से बाहर किया. एंड रबड़ माई आइज, और अपनी आंखों को रगड़ा. यस, ही सेड इन आर्मेनियन. आर्मीनियंस, उसने आर्मेनिया में आर्मेनी ज़बान में कहा. इट्स ए हॉर्स, ये एक घोड़ा है. यू आर नॉट ड्रीमिंग, आप ख्वाब तो नहीं देख रहे हो. मेक इट क्विक इफ़ यू वांट टू राइड. अगर आप इस पर सवार होना चाहते हो तो इसको ज़रा तेज़ करो. आई नो माई कज़न मुराद enjoyed being alive more than anybody else who had ever fallen into the water by mistake. I knew my cousin, मैं अपने कज़न को जानता था. मुराद enjoyed, जो मज़े ले रहा था, being alive, इस जिंदगी के एक जिंदा, more than anybody, किसी भी आदमी से ज़्यादा, anybody else who had ever fallen into the water, जो इस वक्त दुनिया पर निकले हुए थे by mistake, गलती से. But this was more than even I could believe. But this was more than, ये उससे ज़्यादा था. Even I could believe, मैं जिसके यकीन कर सकता था. Believe, यकीन. In the first place, पहली जगह पर, my earliest memories, मेरी जो पहली यादाश्त थी, had been memories of the horse. वो घोड़े की ही घोड़े के ही ख्याल था. And my first longing had been longing to ride. और जो मेरा पहला जो सफ़र था वो यही सफ़र था कि एक घोड़े पर सवारी की जाए. दिस वाज द वंडरफुल पार्ट. ये एक अजीब गरीब हिस्सा था. इन द सेकंड प्लेस, और दूसरी जगह में, वी वर पोर, हम गरीब थे. दिस वाज द पार्ट दैट वुडंट परमिट मी टू बिलीव. और यही एक हिस्सा था. दिस वाज द पार्ट, ये एक हिस्सा था, दैट वुडंट परमिट मी टू बिलीव, जो मुझे ये यकीन नहीं करने दे रहा था. व्हाट आई सा, जो मैंने देखा. वी वर पोर, हम गरीब थे. वी हैड नो मनी, हमारे पास कोई पैसे नहीं थे. आवर होल ट्राइब वाज पॉवर्टी स्टेकन, और हमारा पूरा जो कबीला था ये गरीबी के चुमर में था. एवरी branch of the गोरगोलियन गोरगोलियंस, और गोरगोलियंस का पूरी ब्रांच जो थी, फैमिली वाज लिविंग इन द मोस्ट अम्यूजिंग. ये पूरी फैमिली सबसे ज़्यादा
یہ زندگی بسر کر رہی تھی لیونگ ان دا موسٹ امیوزنگ خوشی میں اینڈ کامیکل پاورٹی ان دا ورلڈ اور دنیا میں سب سے زیادہ غریبی میں نو باڈی کوڈ انڈرسٹینڈ تو کوئی یہ نہیں سمجھ سکتا تھا کہ ویئر گاڈ منی کہ کبھی ہم نے پیسے حاصل کیے انف ٹو کیپ اس ود فوڈ ان اوور بیلیز تاکہ پیٹ بھر کے ہمیں کھانے کو مل جائے بیلیز پیٹ ناٹ ایون دا اولڈ مینس آف دا فیملی یہاں تک نہ کہ بزرگ لوگ جو تھے کنبے کے وہ موسٹ امپارٹنٹ آف آل ان تمام میں سے جو سب سے ضروری ہے دو وی وار فیمس اگرچہ دو اگرچہ وی وار فیمس ہم مشہور تھے فار اوور اونیسٹی اپنی سچائی کے لیے وی had been famous for our honesty we had been famous for our honesty اور اپنی سچائی کے لیے مشہور تھے for some things like 11 centuries کچھ ایسا پچھلی 11 صدیوں سے سینچریز صدیوں سے even when we had been the wealthiest family یہاں تک کہ جب ہم دولت والی فیملی تھی in what we like to think was the word in what we like to think ہم نے یہ سوچا was the word جو دنیا تھی we were proved first ہمیں پہلے غرور ہوا honest سچ next and after that we believed in right اور اس کے بعد ہم نے اس سچائی میں یقین رکھا اینڈ رانگ اور غلطی میں اچھائی برائی میں ہم نے اس پر یقین کیا none of us would take advantage of anybody اور ہم میں سے کسی نے بھی ایک دوسرے کا فائدہ نہیں لیا in the world دنیا میں let alone stealing let alone steal اور جس نے چرایا اس نے اکیلا ہی چرایا Consequently, even though I could see the horse, consequently, نتیجے کے طور پر even when جب کبھی I could see the horse میں گھوڑے کو دیکھ سکتا سو یا دیکھتا سو میگنیفائشنٹ اتنا میگنیفائشنٹ یعنی اتنا شان و شوکت والا ایون دو آئی کوڈ اسمیل اور جہاں تک کہ میں اس کی خوشبو لیتا اسمیلٹ اٹ سو لولی اتنی پیاری ایون دو جہاں تک کہ آئی کوڈ ہیئر اٹ بریتھنگ میں اس کو سانس لیتے سنتا سو ایکسائٹنگ اتنی خوش آئی couldn't believe اور میں کبھی یقین نہ کر سکتا the horse had anything to do with my cousin کہ یہ گھوڑا جو ہے
کہ اس کو بھی کچھ ہے کہ میرے کزن کے ساتھ مراد کے ساتھ کچھ کرے. اینڈ آئی couldn't believe the hers. اور میں کبھی گھوڑے پر یہ یقین نہ کر سکتا had anything to do with my cousin مراد کے کہ اسے میرے کزن مراد کے ساتھ کچھ کرنا ہے, or with me یا میرے ساتھ, or with any of the other member یا کسی دوسرے ممبر کے ساتھ of our family ہمارے کنبے کے, asleep or awake یا وہ سوئے ہوں یا جاگتے ہوں, because I knew my cousin مراد, میں اپنے کزن مراد کو جانتا تھا, چچا زاد جو بھائی تھا میرا کزن مراد, میں اس کو جانتا تھا. couldn't have brought the horse, اس نے گھوڑا نہیں لایا تھا. And if he could have brought it, اور اگر اس نے اس کو لایا, he must have stolen it, تو اس نے اس کو چرایا ہونا چاہیے. And I refused to believe, اور میں نے یقین کرنا جو تھا وہ یقین کرنے سے انکار کر دیا. He had stolen it, اس نے اس کو چرایا. بچوں آج کا سبق ہم یہی ختم کرتے ہیں, اور کل تک اللہ حافظ.